अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं आपको अपने चैनल विजडम विद सलमान फैज पे खुश आमदेद कहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह एक दरस कुरान का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। और ये जो दर्स है बेसिकली हमारा जो आसान कुरान कोर्स है जो टोटल फिजिकल इंफ्लेक्शन मेथड के साथ है, ये उससे वीडियो ली गई है। उसके थर्ड सेगमेंट में जिसमें हम तर्जुमा कुरान बमाए तफसीर करते हैं, और लिखा हुआ तर्जुमा उसके नीचे मौजूद नहीं होता। अगर आप पूरी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा आपको, और वहां पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा। और मैं चाहूंगा कि आप वहां पे तारुफ है कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है, आप उसको भी जरूर सुनिएगा। और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के, तो आपको वो समझ में आएगा। आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा, या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं जूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहां से आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लें। वहीं पर हमारा जो जूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज की जो हमारी आयत है, जिसमें से हम इन तमाम अल्फाज के मतलब जो है वो जान चुके हैं, जिसमें अत्तलाक़ु मर्रतान से हमने स्टार्ट लिया था। अत्तलाक़ु मर्रतान का मतलब क्या है कि तलाक, अल्लाह ताला ने एक जो अज़दवाजी ताल्लुक है वो ख़त्म करने का हमको एक तरीका बताया कि वो तरीका जो है वो तलाक के साथ होगा। और ये तलाक जो देने का ऑप्शन है किसी भी एक कपल के पास, वो ज़िंदगी में 2 बार है। ये मर्रतानी, जिसका मतलब मर्रा कहते हैं 2 मर्रा बार को, और मर्रतानी 2 बार। यानी कि ज़िंदगी में कोई भी शख़्स जो है, वो जो इससे पहले हमने जो पिछले रुकू में आयत नंबर 227 से जो हम तलाक के हवाले से पढ़ रहे हैं, और 228 में जो अल्लाह ताला ने हमें इद्दत के हवाले से बात हमें बताई थी, तो उसमें हमने ये देखा था कि अल्लाह ताला ने किसी भी शख्स को तलाक के लिए हवाले से क्या किया है कि 2 दफ़ा जो है ज़िंदगी में अगर कोई शख्स ये अपना हक इस्तेमाल कर लेता है, यानी कि एक दफ़ा उसने तलाक दी, उसके बाद उसने रुजू कर लिया, तो उसका एक हक खत्म हो गया। उसके बाद उसने दूसरी दफ़ा तलाक दी और इद्दत के दौरान ही उसने रुजू कर लिया, तो अब उसने 2 हक जो हैं वो उसने अपनी ज़िंदगी के इस्तेमाल कर लिए। अब ऐसा हुआ कि ज़िंदगी नॉर्मल तरीके से गुज़र रही थी, लेकिन उसके बाद फिर उसने फैसला किया कि जी मैं इस औरत को तलाक दे दूँगा। तो अब इसने अगर तलाक दी, तो ये तीसरी दफ़ा तलाक होगी, और अब जो है वो शख्स जो है वो रुजू नहीं कर सकता। तो ये 2 दफ़ा अल्लाह ताला ने कहा कि 2 दफ़ा के बाद रुजू किया जा सकता है, और तीसरी दफ़ा के बाद जो है वो रुजू नहीं करेगा। तो अब हम अपनी आयत को पूरा करते हैं कि अल्लाह ताला कह रहे हैं अत-तलाक़ु, तलाक जो है 2 मर्रतानी 2 दफ़ा है, फ़इम्साकुन, फिर रोक लेना है बिमारूफ़िन, दस्तूर के मुताबिक, औ तसरीहुन, ये रुख़सत करना है बिएहसान, हुस्न सलूक से, कि 2 दफ़ा तो रोक सकता है, और उसके बाद तीसरी दफ़ा ऐसा मामला होगा तो फिर उसको जो है वो उसको रुख़सत करना होगा हुस्न सलूक से। यानी कि अगर एक शख्स ने एक तलाक दी और उसके बाद इद्दत का टाइम पीरियड जो है वो पूरा गुज़र गया, तो तलाक वाक़या हो जाएगी, और अब उसको हुस्न सलूक के साथ वो शख्स जो है वो रुख़सत कर देगा। और इसी तरीके से अगर अगर आप कोई शख्स जो है वो कुछ अरसे के बाद उसको एहसास होता है कि मुझसे गलत फ़ैसला हो गया है, और उस औरत ने भी अभी शादी नहीं की कहीं और, तो फिर दोबारा से वो दोनों जो है वो निकाह करके अपनी ज़िंदगी को दोबारा से शुरू कर सकते हैं। लेकिन वो जो तलाक का एक हक़ था वो इस्तेमाल कर चुका, अब उसके पास सिर्फ़ एक हक़ और बाकी है, जिसके बाद वो रुजू कर सकेगा, और उसके बाद तीसरी दफ़ा के बाद वो रुजू भी नहीं कर सकेगा। तो इनको हम समझने के लिए थोड़ा-सा पिछली आयत जो है वहाँ से मैं आपको देखता हूँ कि तलाक देने के लिए जो 227 नंबर आयत थी, उसमें अल्लाह ताला ने हमें क्या कहा था कि आप ये देखिएगा कि व इन अज़मू, और अगर वो अज़म कर लेते हैं, किस चीज़ का? तलाक का। फ़इन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह जो है वो समीउन, सुनने वाला है, और अलीमुन, और जानने वाला है। अब आप ये देखिएगा कि बात कहाँ से चली थी, ये बात इससे पीछे जो हमने कसमों के हवाले से मामलात आए थे कि जहाँ पे अगर अल्लाह ताला ने कहा था कि ये लोग जो है ये कसम आपस में खा लेते हैं, और उसके बाद जो है वो अ, अल्लाह ताला ने कहा कि 4 माह से ज़्यादा जो है वो आपस में एक मियाँ-बीवी जो है ज़न-ओ-शौक़ का ताल्लुक जो है वो अपने दरमियान में उनके लिए लाज़मी है कि वो करें, दोनों का एक-दूसरे का हक है, और अगर वो कसम खा लेंगे, तो वो अपना कफ़ारा अदा करेंगे, और अल्लाह ताला जो है वो गफ़ूर रहीम है, माफ़ करने वाला है। लेकिन अगर वो अज़म कर लेते हैं, यानी कि इरादे के साथ एक तलाक होती है, इरादे के बगैर तलाक नहीं होती, तो अल्लाह ताला जो है वो वहाँ पे अब अल्लाह ताला ने कहा कि फ़इन्नल्लाह समीउन अलीम, कि अब अगर तुमने जो है वो 4 माह के गुज़रने के बाद भी फ़ैसला कर लिया कि तलाक करनी है, तो ठीक है, अल्लाह ताला जानता है कि तुम जो हो इन मामलात में अपनी हमारी मजबूरियों को देख रहा है, अल्लाह सुनने वाला, जानने वाला है। और अब औरत जो है उसके बाद हमने पढ़ा था कि औरत को अल्लाह ताला ने कहा था कि अब वो जो है अपना अम
عدت کا وقت جو ہے وہ اللہ نے بتایا کہ 3 حیض جو ہے وہ اس کا عدت کا وقت ہے، والمطلقات یتربصن، کہ جو طلاق یافتہ عورتیں ہیں وہ اپنے آپ کو روکے رکھیں گی، انتظار کریں گی ثلاثت قروء، 3 حیض تک، اور ان کے اگر رحموں میں کوئی بات ہوگی، کوئی چیز ہوگی، پریگنینسی ہوگی تو وہ لازمی اس کے بارے میں بتائیں گی، اور اگر وہ واپسی کا ارادہ رکھتی ہیں تو پرانے جو شوہر ہیں جنہوں نے یہ طلاق ان کو دی ہے، جن کے ساتھ یقیناً کوئی نہ کوئی ان کے بچے ہوں گے ان کے آپس میں، تو باقی خاندان کے لوگ ہیں بیچ میں، وہ مینس کے ان کو اوپر کوئی زبردستی نہیں کریں گے، اور پہلے حق شوہر کا زیادہ حق ہے اس بھی عورت کو واپس اس کے اپنے ازدواجی تعلق میں رکھنے کا۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک درجہ جو ہے میاں بیوی کے تعلق میں عورت سے اوپر مرد کو دیا تھا، اور اللہ نے کہا تھا کہ واللہ عزیز الحکیم۔ اب ہم آج کی آیت کو دوبارہ دیکھتے ہیں کہ اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ جو معاملہ ہے طلاق کا، یہ 2 دفعہ کوئی شخص استعمال کر سکتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے فَإِمْسَاكٌ بِمَعْرُوف، اور اگر وہ روکنا چاہتا ہے تو معروف طریقے سے، اور یا تصریح کے میننگ جو ہے ہم جان چکے ہیں کہ رخصت کرے گا اس کو بھی احسان، احسان کے ساتھ۔ وَلَا يَحِلُّ، اور نہیں ہے حلال لکم تمہارے لیے، یا پھر نہیں ہے جائز تمہارے لیے، ان تاخذوا، کہ تم جو ہو وہ لے لو، مما اس سے جو آتی تم جو بھی تم نے اس کو دیا ہے، شیئن کچھ بھی، الا سوائے، ان کے، یخافا، ان دونوں کو اندیشہ ہو یا خوف ہو اللہ کے، نہیں یتیما وہ قائم رکھ سکیں گے حدود اللہ، اللہ کی حدیں۔ اب اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ ایک چیز تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کوئی اگر مرد جو ہے وہ اگر کوئی ایسا تحفہ یا کوئی جیولری یا کوئی پلاٹ یا کوئی چیز اپنی بیوی کو اچھے وقت میں دے چکا ہے، تو ایک تو یہ کہ اس کے لیے اب حلال نہیں ہے، جائز نہیں ہے کہ وہ اپنی ان چیزوں کو واپس مانگے، اور اسی طریقے سے یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ اللہ کی حدیں ہیں، اور ان حدوں کو یقیناً ہر شخص کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اور اس کے بعد ایک آسانی صرف اللہ تعالیٰ نے دی ہے کہ فَإِنْ خِفْتُمْ، کہ اگر تمہیں ڈر ہو، فَإِنْ خِفْتُمْ، اگر تمہیں ڈر ہو، اللہ یہ کہ نہیں یقیم حدود اللہ، کہ تم اللہ کی حدیں قائم نہیں کر سکو گے، فلا جناح، تو نہیں ہے گناہ علیہما، ان دونوں میں، فیہما اس پہ، جو افتدت، جو وہ فدیہ کر دیں بھی، اس اس کے ساتھ۔ اچھا، اس آیت کو تھوڑا سا اب آپ سمجھیں کہ اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر ان دونوں کو ڈر ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ ام، اللہ کی حدوں کو قائم نہیں رکھ سکتے، تو عورت جو ہے وہ فدیہ یا بدلہ دے سکتی ہے۔ اس بات کا مطلب کیا ہے؟ اس بات کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو عورت ہے، آپ اس سے کوئی بھی اس کا مہر واپس نہیں مانگ سکتے، لیکن بعض اوقات ہمارے معاشرے میں جیسے معاملات ہو جاتے ہیں کہ لوگ کچھ ایسے کوئی گھر نام کر دیا یا پلاٹ نام کر دیا، تو اس پر جو ہے وہ لوگ کیا کریں گے کہ وہ اس کو اذیت دیتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں۔ تو عورت اگر اپنی جان چھڑانا چاہتی ہے تو وہ اس کو وہ اپنی مرضی سے وہ ڈیمانڈ نہیں کر سکتا، لیکن وہ اپنی مرضی سے اس کو وہ چیزیں دے کر اپنے آپ کو آزاد کروا سکتی ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی ایک بات ہے اس کے اندر کہ بعض اوقات ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جیسے پرانے زمانے میں عورتیں جو ہیں وہ اگر کوئی امیر عورت ہے اور مرد جو ہے وہ اس کے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے کہ وہ دوسری شادی کر سکے، تو بعض اوقات وہ عورتیں اپنے آپ کو آزاد کرنے کے لیے وہ کوئی فدیہ اس کو دے دیتی ہیں، اور اس کو کہتی ہیں کہ جی ہمیں آزاد کر دو، تو ایسی بھی ایک صورتحال جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ دل کا یہ حدود اللہ، اللہ کی حدیں ہیں، فلا بس نہیں تعتدوها، آگے بڑھو اس سے، ومن، اور جو یتعدد آگے بڑھتا ہے حدود اللہ، اللہ کی حدود سے، فاولئک، بس وہی لوگ، ہم وہ الظالمون، ظلم کرنے والے ہیں۔ اس کے بعد فَإِن طَلَّقَهَا، فَإِن، پس اگر، طَلَّقَهَا، تم نے اس کو طلاق دے دی، فلا، پس نہیں، تحلُّ، تو اب جائز نہیں ہے، لہو اس کے لیے، من بعد، اس کے بعد، حتیٰ یہاں تک کہ تن کیا کہ وہ نکاح کر لے، زوجن کوئی شوہر، غیرہ اس کے علاوہ، فَإِن، پس اگر طلقها، طلاق دے دے اس کو، فلا جناح، تو نہیں ہے گناہ، علیہما، ان دونوں پر، ان کے، یتراجعا، کہ وہ رجوع کر لے، ان، اگر زنا، وہ گمان کریں یا خیال کریں، ان کے یقیمہ، وہ قائم رکھیں گے، حدود اللہ، اللہ کی حدوں کو، وہ دل کا یہ، اور یہ حدود اللہ، اللہ کی حدیں ہیں، جو بینوہا، اس کو بیان کرتا ہے، واضح کرتا ہے، قومی، اس قوم کے لیے، یعلمون، وہ جو جاننے والے ہیں۔ اب اس وقت آپ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فَإِن طَلَّقَهَا، کہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ طلاق دیتا ہے تو اس کے لیے حلال نہیں ہے۔ یہ کون سی طلاق ہے؟ کہ جب کوئی شخص جو ہے وہ اپنی زندگی میں جو 3 اللہ تعالیٰ نے اس کو صرف اس طلاق کے حق کو استعمال کرنے کی اجازت دی تھی، اور کوئی شخص وہ تینوں حق اگر استعمال کر لیتا ہے، تو اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اب ایک ہی طریقہ کار ہے کہ وہ عورت جب آزاد ہوئی، آزاد ہونے کے بعد اس نے کسی شخص کے ساتھ نارمل طریقے سے شادی کی،
उसके बाद वो उसके साथ भी निभा ना कर सकी और उस शख्स ने उसको तलाक दे दी। तो अब जो पहला शौहर है, वो शौहर जो है, वो उसके साथ रुजू कर सकता है और उसके साथ निकाह कर सकता है और दोबारा से ज़िंदगी स्टार्ट कर सकता है। तो यहाँ पर एक बात तो ये है कि अगर हम अपने लोगों को ये समझाएँ, ये सिखाएँ कि पहली बात तो ये है कि ज़िंदगी में हमें अल्लाह ताला ने कहा था कि देखो जब तुम अज़्म कर लो तब तुमने तलाक देनी है। यानी कि अज़्म के बगैर तलाक नहीं होगी। तलाक के लिए आपको सोच समझ कर फैसला करके आपने ये फैसला लेना है। उसके बाद इद्दत का टाइम पीरियड भी गुज़र जाता है और आप रुजू नहीं करते, तो तलाक वाक़या हो जाती है। आपके पास फिर भी 2 मौके जो हैं ज़िंदगी में इस तलाक के बाकी हैं। आपके अगर बाद में उसके बाद मैं आपको बता चुका हूँ कि एहसास हो तो आप जो है वो उसके साथ दोबारा शादी जो है वो कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने वो ज़िंदगी में जिस तरह से हमारे माशरे में होता है कि बाज़ औक़ात लोग तीनों तलाक़ें जो हैं वो इकट्ठे ही दे देते हैं। और हमारे बदकिस्मती ये है कि जो स्टाम्प फ़रोश के पास भी जाएँगे और तलाक का वहाँ पे आप कहेंगे पेपर तैयार करके दो, तो उसके ऊपर भी ये लिखा जाता है कि जी हमने 3 तलाक जो है वो दे दी। तो ये जो मामला है इसके हवाले से थोड़ा-सा हमारे इस वक़्त माशरे में यूँ समझिए कि तालीम की ज़रूरत है और वो तालीम की ज़रूरत किस तरीके से है कि सहाबा कराम जो थे उनको तलाक देने का तरीका बिल्कुल मालूम था। उनको अल्लाह ताला ने जो कुरान को जब नाज़िल किया तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जिस तरह से तालीम दी, तो उनको बेहतरीन अंदाज़ में इस तरीकों का पता था। तो वो अपनी ज़िंदगी में एक तो हैज़ के दौरान तलाक नहीं होती, जब हैज़ औरत का ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद ही तलाक दी जा सकती है। उनको इस बात का ही पता था, जबकि हमारे माशरे में अक्सर इस बात का भी नहीं पता और हमारे यहाँ 99% जो तलाक़ें हो रही हैं, वो गुस्से में हो रही हैं, वो अज़्म के साथ नहीं हो रही हैं। तो उनको लोगों को हमें अब तालीम देनी है कि देखो अगर किसी की ज़िंदगी में पहली बात तो है कि अल्लाह ताला नहीं चाहते कि तुम किसी को तलाक दो। ये वो वाहिद जायज़ चीज़ है जिसको अल्लाह ताला ने नापसंद किया है और अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि एक घर जो है वो बसर है। क्योंकि अल्लाह ताला ने हमारे मुसलमानों के लिए सबसे जो बड़ी कदर है, वो एक फैमिली यूनिट है। अल्लाह ताला जैसे से एक मग़रबी माशरे में आज़ादी राय इस लेवल तक चली गई है कि हर हद को वो लोग पार कर चुके हैं, जबकि हमारे माशरे में अल्लाह ताला आज़ादी राय भी आज़ादी, हर किस्म की आज़ादी अल्लाह ताला देते हैं। लेकिन साथ ही साथ कुछ हदें अल्लाह ताला अपनी बताते हैं कि अपने घर को बसाने के लिए हमें किन हदों को हुदूद का पास करना है। तो इस वक़्त जो चीज़ हमारे सामने आ रही है कि अब अगर हमारे माशरे में इन आयतों का एक और जो गलत मतलब लिया गया, वो ये कि लोग क्या करते हैं, लोग प्री प्लान्ड अगर ये 3 तलाक़ें जब दे देते हैं, तो फिर वो कुछ उलमा के पास जाते हैं, वो कहते हैं कि अब हलाला करना होगा और हलाला क्या चीज़ है, जिसके बारे में आपको अहादीस की किताबों में वाज़ेह रवायात मिल जाती हैं, जिसमें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि ये जो लोग हलाला करता है या करवाते हैं, वो लोग जो हैं, उन पे अल्लाह की लानत है। इसी तरीके से हुज़ूर पाक ने कहा कि जो शख़्स ये अपने आप को पेश करता है हलाला करने के लिए, वो जो है, वो किराए का सांड है। तो यहाँ पे इन आयात के लिए मैं आपको वाज़ेह कर चुका हूँ कि ये जो निकाह जिसकी बात हो रही है, ये प्री प्लान्ड निकाह नहीं है कि जिसमें पहले से ये डिसाइड होता है कि एक शख़्स एक रात के लिए किसी औरत के साथ शादी करेगा और अगले दिन उसको तलाक दे देगा और उसके साथ इज़दवाजी ताल्लुक कायम करेगा और फिर उसके बाद जो है वो दूसरा शख़्स जो है वो उसकी तलाक देने के बाद दोबारा से निकाह कर लेगा। इस हलाले को इस्लाम ने ममनू करार दिया है। यहाँ पे सिर्फ़ एक बात होगी कि रूटीन में अगर कोई शख़्स जब 3 दफ़ा पहली बात है कि जिस शख़्स को अल्लाह ताला ने ये तलाक का इख्तियार दिया है, उससे पहले तो बिठा के ये पूछा जाए कि भाई तुम्हारे पास ये जो 3 इख्तियार थे, तुमने इन तीनों इख्तियारों को एक साथ इस्तेमाल क्यों किया? तुम्हें अगर तलाक देनी थी, तो तुम उसको तलाक दे देते, इद्दत का वक़्त गुज़ारते, उसके बाद वो अपने रुख़सत हो जाती है अच्छे तरीके से, तुम उसको रुख़सत कर देते। तो तुम्हारे पास जो है ये मामला कभी ज़रूरत ही ना पड़ती। अच्छा अब ये मामला अगर किसी को ज़रूरत पड़ गई तो फिर उस पे अल्लाह ताला ने कहा कि वो एक विदाउट प्री प्लान्ड शादी होगी और वो निकाह के बाद जो है उसको एक रूटीन में अगर वो शख़्स भी उसको तलाक दे देता है तो फिर पुराना शख़्स जो है वो उसके साथ शादी कर सकता है। आगे हम चलते हैं। वइज़ा तलक़्तुम और जब तुम तलाक दे दो अन्निसाअ औरतों स को औरतों को फ़बलग़ना फिर वो पूरी करें अजलहुन्ना अपनी इद्दत फ़अम्सिकुहुन्ना तो रोको इनको बिमारूफ़ दस्तूर के मुताबिक औ या सरहिहुन्ना रुख़सत कर दो बिमारूफ़ दस्तूर के मुताबिक। वला और नहीं तुमसिकुहुन्ना और तुम ना रोको उन्हें ज़िरारन नुकसान के लिए लितअतदू ताकि तुम ज़्यादती करो। बहुत ही खूबसूरत आयत हमारे माशरे में एक और अलमिया कि लोग जो है वो अक्सर तलाक देते हैं और उसके बाद औरतों को अपने घरों में वो रोकते हैं। तो अल्लाह ताला ने अपनी हदें बता दी कि देखो ऐसा अगर तुम्हारी नियत है तो अल्लाह ताला तो इंसान के दिलों के हाल जानता है। तो तुम कभी भी ये सोचकर जो है वो मत करना कि देखो तुम जो हो ये मिसाल के तौर पे कुछ सहाबा जो थे वो जब ये आयत नाज़िल की अल्लाह ताला ने, तो वो लोग क्या करते थे उनको तलाक देने का तरीका पता था, वो तलाक देते थे उसके बाद वो एक तलाक दिए और वो कुछ जब तीसरा महीना खत्म होने से पहले वो रुजू कर लेते थे। अब उसके बाद वो फिर उस औरत के साथ वक़्त गुज़ारते, उसको अज़ियत देते, उसको तकलीफ देते और उसके बाद फिर वो उसको तलाक दे देते।
پھر وہ عورت جو ہے وہ ایک معلق ہو کے رہ جاتی، پھر وہ 3 مہینے کا ٹائم گزارتی۔ تو اس بات کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دیکھو، اگر تمہارے ساتھ یہ صورتحال ہے اور تمہارے دماغ میں یہ بات ہے، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اور جب تم عورتوں کو طلاق دے دو پھر وہ اپنی عدت پوری کر لیں، تو ان کو دستور کے مطابق روکو یا دستور کے مطابق رخصت کر دو، اور تم انہیں نقصان پہنچانے کے لیے نہ روکو تاکہ تم زیادتی کرو۔ ومن، اور جو یفعل کرے گا ذالک یہ فقط، بس یقیناً ظلم، اس نے ظلم کیا نفسہ ہو اپنے آپ پر، ولا اور نہیں تتخذو تم ٹھہراؤ آیات اللہ کی آیتوں کو حضوا مذاق، وذکروا اور یاد کرو نعمت اللہ اللہ کی نعمت علیکم تم پر، وما اور جو انزلہ نازل کیا علیکم تم پر من سے کتابی کتاب پر، والحکمت اور حکمت، یعظکم وہ نصیحت کرتا ہے تمہیں اس سے بھی اس سے، وتقو وتقو اور ڈرو اللہ اللہ سے، وعلم اور جان لو ان یہ کہ اللہ اللہ بکل ہر شیء ان چیز علیم علیم جاننے والا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ یہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو، اور اللہ کے احکامات کو مذاق نہ ٹھہراؤ، اور تم پر جو اللہ کی نعمت ہے اسے یاد کرو، اور جو اس نے تم پر کتاب اور حکمت اتاری ہے وہ اس سے تمہیں نصیحت کرتا ہے، اور تم اللہ سے ڈرو اور جان لو کہ اللہ ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پہ اتنی واضح آیات جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو بتائی ہیں کہ یہ جو آیات میں حکمت اور کتاب کی تعلیم تم کو دے رہا ہوں، پہلی بات تو ہے کہ یہ ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو علم رکھتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو سیکھنا چاہتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کا خوف رکھتے ہیں، اور یہ اللہ کی حدیں ہیں، اور اللہ کی حدیں بتانے میں ہمیں کہیں پر کوئی شرم یا آر موجود نہیں ہے۔ ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ وہ طریقہ جو قرآن نے انسان کو بتایا ہے، پہلی بات میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ہمارے لیے قطعی طور پر یہ بات صحیح نہیں ہے کہ ہم جو ہے وہ ام، ایک رشتہ ازدواج میں بندھیں، اور اس کے بعد جو ہے ہم اس رشتے کو کچھ عرصے بعد جو ہے وہ ہم ختم کر دیں۔ یعنی کہ ہمارے معاشرے میں جو آپ سب کو معلوم ہے کہ ایک جیسے متا کے نام سے نکاح جو ہے ان کے پری پلانڈ ایک ایسا نکاح کہ اتنے عرصے بعد کو ختم کر دیا جائے گا، تو اس کی بھی کوئی حقیقت یا حیثیت نہیں ہے۔ اسی طریقے سے یہاں پر بھی جو آیات آئی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حلالے کے حوالے سے بھی واضح احکامات جو ہیں وہ دیے ہیں کہ وہ کس صورت میں آپ کو اجازت ہوگی کہ آپ اس کے بعد جو ہے وہ ایک نارمل روٹین میں کس طریقے سے عام نکاح کریں گے، اور اگر اس شخص نے بھی وداؤٹ اینی پلاننگ اس کو اگر کسی عرصے کے بعد طلاق دے دی، تو پھر آپ جو ہے وہ پرانے شوہر کے پاس وہ عورت جا سکتی ہے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے اپنے یہ تعلیم جو ہے کہا ہے کہ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور ڈرو اللہ سے، وَعَلَمُوا اور جان لو یہ کہ اللہ یہ کہ اللہ بکل ہر شيء چیز علیم جاننے والا ہے، کہ اللہ دلوں کے حال جانتا ہے، کہ لوگ جو ہے ضررات دینے کے لیے، تکلیف دینے کے لیے اگر کسی عورت کو روک رہے ہیں تو یہ کرنا ناجائز ہے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی شخص جو ہے وہ یہ چاہ رہا ہے کہ میں جو ہوں وہ پہلے تو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں طلاق کے حوالے سے قرآن پاک میں میاں بیوی کے تعلق کے لیے کہا کہ جب بھی کوئی معاملہ ہو تو خاندان کے لوگوں کو، بڑوں کو بٹھاؤ اور آپس میں بیٹھ کے مفاہمت جو ہے ان کو طے کیا جائے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں طلاق کے مختلف احکامات، اگر ہم طلاق کی سیکھنے ہیں تو ہمیں سورۃ طلاق جو ہے اس کی آیت نمبر 7 تک ہمیں ان کے احکامات جو ہیں وہ بھی پڑھنے چاہیے، اور ہمیں اپنے بچوں کو یہ بات سکھانی چاہیے کہ دیکھو، جس طریقے سے تم اس دنیا میں تمہارے پہ باقی جب ذمہ داریاں آئیں گی شادی اور رشتہ ازدواج کے بعد، تو اس میں سے ایک چیز ہم کو یہ پتا ہونی چاہیے کہ اگر ہم نے اس رشتے کو ختم کرنا ہے تو اس کا طریقہ کار کیا ہے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں جو میڈیا ہے، میڈیا ٹیلی ویژن پہ یا فلموں میں ہم دیکھتے ہیں، ڈراموں میں دیکھتے ہیں، تو وہاں پر بھی جو ہے وہ طلاق کے لیے جسٹ 3 دفعہ ورڈ بولے جاتے ہیں، تمہیں طلاق ہے، طلاق ہے، طلاق ہے۔ تو یہ چیزیں ہمیں بتانی ہے کہ یہ اس طریقہ صحیح نہیں ہے۔ اصل میں 3 طلاقوں کو نہیں کہا گیا، بلکہ 3 دفعہ، 3 بار اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کو اختیار دیا ہے اس حق کو استعمال کرنے کا۔ اچھا، اب ایک بات یہ ہے کہ آپ کو تھوڑا-سا، کیونکہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ جیسے ہمارا فارمیٹ ہے کہ ہم اس میں ساری آراء جو ہے وہ بتا دیتے ہیں۔ اب ایک سوال آپ کے ذہن میں آ سکتا ہے کہ پھر آج ہمارے معاشرے میں جو یہ 3 طلاق کی آراء یا 3 طلاق کا جو طریقہ ہے وہ آ کیسے گیا؟ اب اس کے بارے میں آپ کو تھوڑا-سا بتاتا ہوں کہ ہسٹری کیا ہے۔ ہسٹری میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کو یہ بالکل طریقہ معلوم تھا، اور صحابہ جو تھے وہ جب 3 طلاق اکٹھے دیتے تھے یا غصے میں کوئی طلاق دیتے تھے تو قاضی کے پاس جاتے تھے، تو وہ ایک ہی طلاق کنسیڈر کی جاتی تھی۔ تو اب انہوں نے اس طریقے کو عورتوں کو ضرر دینے کے لیے، تکلیف دینے کے لیے اپنانا شروع کر دیا، اور جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ خلیفہ وقت بنے اور فرما رواں وقت بنے، تو انہوں نے ایک ایڈمنسٹریٹو فیصلہ کیا، اور انہوں نے اس وقت جب یہ طلاق کے معاملات بہت زیادہ ہو گئے تو انہوں نے اپنا وہ اختیار استعمال کرتے ہوئے ان لوگوں کو ایک پنشمنٹ اور سزا کے طور پر یہ فیصلہ دیا کہ اب جو شخص بھی 3 طلاق اکٹھی دے گا تو میں اس کی طلاق کو واقع کر دوں گا، اور ساتھ ہی ساتھ ایک حکم اور بھی جاری کیا کہ اس شخص کو جو 3 طلاق کا حق ایک ساتھ استعمال کرے گا اس کو کوڑے بھی مارے جائیں گے۔
अब हमारे 1400 साल का जब ये वक़्त गुज़रा तो वो कोड़ों की सज़ा तो कहीं सिर पे हो गई, लेकिन हमारी जो फ़िक़्ह की किताबें हैं, उनमें ये फ़ैसला हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का जो है वो आ गया। इस वक़्त हम ये इस बहस में तो नहीं जा सकते। मैंने एक जो आपको बता दिया है कि ज़्यादा करियना कयास बात यही है कि हज़रत उमर ने उसको एक एडमिनिस्ट्रेटिव फ़ैसले के तौर पे, एक खलीफ़ा वक़्त के तौर पे उसको एक इस्तेमाल किया। लेकिन असल चीज़ ये है कि अल्लाह की किताब हमारे पास मौजूद है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस और रवायात हमारे पास मौजूद हैं। हमें असल में इस वक़्त इस बहस में नहीं जाना है कि 3 तलाक होने पर व जो है वो तलाक वाक़या हो जाती है या नहीं हो जाती है। हमें अपनी कौम को ये सिखाना है कि अगर तलाक देनी है, तो देनी ही कैसे है। हमें ऐसा मौका आना ही नहीं देना चाहिए और अगर हम कुरान और इस्लाम के तरीके के मुताबिक तलाक दें, तो आप यकीन करें कि हमारे माशरे में से न 99% तो तलाक़ें ही ख़त्म हो जाएँ। क्योंकि जब लोग सोच समझ के एक ये फैसला करेंगे, तो उसमें लोगों को अपनी गलती का एहसास हो जाएगा, उन्हें पता चल जाएगा कि इस वक़्त जो है क्योंकि हमारे यहाँ बहुत सारी तलाक़ें जो हैं वो गुस्से में ही हो रही हैं। हमारे यहाँ जो है वो किसी इवन कुछ मर्द हज़रात न खाने में नमक कम है और उस पे उनको गुस्सा आ जाता है और किसी और तरह के ऐसे मामलात में गुस्सा आ जाता है जो जिसकी बुनियाद पे घर को ख़त्म नहीं किया जा सकता और वो ये फैसला जो है वो कर लेते हैं। तो ख़ैर मेरा आपको मकसद हम यहाँ पे फिर मैं आपसे माज़रत चाहूँगा कि अगर आप में से किसी भी शख़्स के जो भी उनका मकतब फ़िक्र है उसके हवाले से मुझसे आपको इख्तिलाफ़ हो तो आप उसका हक़ रखते हैं और मैं तो आपके सामने सिर्फ़ कुरान की आयत जो है वो पढ़कर आपको बता रहा हूँ और आपको सारी आरा भी बता रहा हूँ कि एक ये जो है हज़रत उमर की आरा जो है उस पर भी अब इसमें कुछ अहले हदीस जो मकतब फ़िक्र है उनकी आरा जो है वो मुख्तलिफ़ है। जो हुनफ़ा की आरा है वो जो है वो मुख्तलिफ़ है। तो बेहतर ये है कि हम कुरान पाक को समझें और कुरान पाक में जो सही तरीका है उसके मुताबिक अपनी औलादों को और अपने तमाम दोस्त अहबाब भाइयों को हम तालीम और तरबियत दें कि किस तरीके से तलाक देने का सही तरीका है। क्योंकि आपको मैं बता चुका हूँ कि एक दफ़ा आप तलाक दें, एक दफ़ा तलाक देने के बाद 3 महीने का टाइम पीरियड यानी कि 3 हैज़ का टाइम पीरियड गुज़रेगा, तलाक वाक़या हो जाएगी। अब आपने अगर उस औरत को जब भी ज़िंदगी में आपने अगर ऐसा कोई मौका आ जाता है, आपके छोटे बच्चे हैं, उनको आपको गलती का एहसास हो जाता है, तो आप दोबारा उसके साथ निकाह कर सकते हैं। आपको कभी भी कोई तकलीफ़ पेश नहीं आएगी और हो सकता है कि आप उसी दौरान जो है वो रुजू कर लें 3 महीने में। दूसरी बात ये है कि हमें इस वक़्त इस बात को भी समझना है कि ये जो हलाले का भी जो ज़रूरत पेश आ रही है, वो भी तभी पेश आ रही है कि जब वो 3 दफ़ा इकट्ठे लोग जो है वो तलाक दे रहे हैं। उसके बाद उनको फ़ौरन अपनी वो एहसास होता है गलती का कि हमने ये गुस्से में क्या काम कर दिया। अब वो मुख्तलिफ़ उलमा के पास भागते हैं, मुख्तलिफ़ जगहों पे जाते हैं। फिर उसके बाद मुख्तलिफ़ उलमा जो हैं वो अपने मकतब फ़िक्र के मुताबिक मुख्तलिफ़ किस्म की वो उनको राय देते हैं। उसके बाद जो है वो एक रोलिंग स्टोन बन जाते हैं। मैं सिर्फ़ एक वाक़ये की आपके सामने ज़िक्र करना चाहूँगा कि इस हलाले के हवाले से एक गाँव में मुझे मालूम पता चला कि एक 4 भाई थे, वो 4 भाई जो हैं वो उन्होंने किसी जो खेतों में पानी आता है, तो वो दूसरे शख़्स का जो पानी था, उसको अपनी तरफ मोड़ लिया, दूसरे किसी खेत का। आपस में झगड़ा हुआ, जिरगा हुआ उस झगड़े के बाद और उसमें लिखा गया स्टाम्प पेपर पे कि जी कि ये चारों भाई अगर दोबारा ऐसी गलती करेंगे तो उसके बाद जो है वो उनके बीवियों को 1-1 हज़ार तलाक हो जाएगी। ख़ैर वो अपनी ज़िंदगी में मगन हो गए, कुछ अरसे के बाद, कुछ साल के बाद वो इस बात को शायद भूल भी गए और उन्होंने दोबारा से ये गलती कर दी। तो और वो पानी को उन्होंने वो जो नहर जो है उसको अपनी तरफ मोड़ लिया। तो ख़ैर दो जिरगा दोबारा बैठा और वो शोर मच गया पूरे गाँव में कि जी इनको तो तलाक हो गई, इनकी बीवी हो, उनको घर में पता भी नहीं कि क्या मामला है, क्या मामला नहीं हुआ। तो ख़ैर इस मामले में वो मस्जिद के इमाम के पास गए। उन्होंने कहा ये तो वाक़ई तलाक वाक़या हो गई है, अब आप एक काम ये करें कि आप एक ही रास्ता है अपने घर को बचाने का कि आप लोग हलाला करें। मैंने कहा जी वो कैसे? तो उन्होंने कहा जी आप ऐसा करें, हम लोग 4 भाई हैं, चारों भाइयों की बीवियाँ जो हैं वो एक दूसरे भाई के साथ में जो है वो एक रात के लिए निकाह कर लें और उसके बाद जो है वो उनको तलाक दे दें और वापस आप जो है इस तरह से रुजू करें। तो ख़ैर इस मामले का इल्म एक आलिम को हुआ, काफ़ी बड़े वो आलिम थे, तो उन्होंने इसमें इंटरवीन किया और उसमें उनको तालीम दी और उनको बताया कि देखो ये मामला ऐसे नहीं है, ऐसे है। उसके बाद कुरान की आयत को एक्सप्लेन किया, उनको समझाया। तो ख़ैर एक ये है कि ये एक बहुत बड़ा इस वक़्त यूँ समझें कि अज़ीम सानिया होने से उस वक़्त जो है वो बच गया, अगर वो आलिम बीच में इंटरवीन ना करते। तो अब मैं आपको सिर्फ़ ये बता रहा हूँ कि अगर हमें इस बात को समझना है कि ये एक बहुत बड़ा इस वक़्त हमारे माशरे का इस वक़्त अलमिया है, हमारे माशरे में लोगों को तलाक देने का तरीका ही मालूम है। आप स्टाम्प पेपर किसी भी वसीक़ा नवीस के पास जाएँ ज़रा उनके उसके पास जो तहरीर पहले से लिखी होती है, उसके अंदर 3 तलाक़ें इकट्ठे लिखी होती हैं। और बाज़ एक मकतब फ़िक्र ने इसका ये भी हल निकाल लिया कि वो एक जो हैज़ आता है उसमें वो 1 तलाक देते हैं, उसके बाद दूसरे में दूसरी और तीसरे में तीसरी। तो इस तरह से भी इस्लाम ने कहीं पर भी हमें कोई ऐसी बात नहीं की। आपने अगर तलाक देनी है, आप 1 तलाक दे दें और आप अपना जो है वो उसको इद्दत का टाइम पीरियड गुज़ारें और उसके बाद जो है वो औरत भी आज़ाद है, आप भी आज़ाद हैं, जहाँ भी उसने शादी करनी है अगर या नहीं करनी है, अपनी वो ज़िंदगी गुज़ारें।
اور اگر زندگی میں کبھی آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہو اور آپ اصلاح کرنا چاہتے ہو، تو پھر آپ جو ہے وہ اس عورت کے ساتھ دوبارہ نکاح کر سکتے ہیں۔ صرف کیا ہوگا کہ آپ کے پاس جو 3 طلاقوں کا حق تھا، اس میں سے 1 آپ استعمال کر چکے ہوں گے اور 2 ابھی بھی آپ کے پاس ہوں گے۔ تو خیر آج کا یہ میں سبق یہاں پہ اس بات کے ساتھ کہ میری کوئی بات کسی کو اگر بری لگی ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے بھی اس بات کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہماری خطاؤں اور غلطیوں کو معاف کرے اور ہمیں صحیح دین سیکھنے کی توفیق دے۔ اور باقی اس کے اگر کچھ اور آپ کے کوئی سوالات یا اختلافی مسائل پہ آپ کوئی مباحث ہوں، تو بہتر یہ ہے کہ آپ کسی عالم کے پاس اپنے مکتب فکر کے چلے جائیں اور ان سے آپ جو ہے وہ کوئی ان سے آرا جو ہے وہ آپ لے لیں۔ تو آج کے اس سبق کو ہم ختم کرتے ہیں۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی ہو، تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا تقبل منا انك انت السميع العلیم۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کر لیں گے، جس طرح سے مسلمانوں نے 1000 سال پوری دنیا کے اوپر حکومت کی۔ اور آج جو حالت ہے مسلمانوں کی اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی اللہ کی اس کتاب سے وہ اس کتاب سے وہ فائدہ ہی نہیں حاصل کر لے جو اس کتاب سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ کتاب ہدایت کے لیے آئی تھی۔ آج بدقسمتی یہ ہے کہ اللہ کی کتاب کے ساتھ ہم صرف کیا کر رہے ہیں، ہم کسی کو مرنے والے کی تکلیف کو آسان کر رہے ہیں، بیمار کو شفا دے رہے ہیں، کوئی بیٹی گھر سے رخصت ہو رہی ہے تو اس کو اس کے نیچے سے گزار رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم کوئی ایصال ثواب کے لیے اس کو پڑھ رہا ہے، کہیں پر کوئی اس کو برکت کے لیے پڑھ رہا ہے، لیکن ہدایت کے لیے بہت ہی کم جو ہے وہ تعداد ہے۔ میں ایک کالج میں پروفیسر رہا ہوں، میں اپنے اسٹوڈنٹس سے جب بھی پوچھتا تھا کہ آپ میں سے کتنے لوگوں نے قرآن پاک کو پڑھا ہے، تقریباً سب کا ہاتھ کھڑا ہو جاتا تھا۔ لیکن جب میں یہ پوچھتا تھا کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے سمجھ کر قرآن پاک کو پڑھا ہے، تو شاید کوئی ایک کا یا دو کا ہاتھ جو ہے وہ واپس رہ جاتا تھا۔ خیر یہ بات تو میں آج سے آپ کو تقریباً 20-25 سال پہلے کی بتا رہا ہوں، لیکن آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔